अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जिस तरह नवाज शरीफ बूट पॉलिश करके और डील करके पाकिस्तान आया और पाकिस्तान आने के लिए कानून और आइन की तजियां बिखेरते हुए उनका शहंशाहों वाला इस्तकबाल किया गया, इस पर लतीफ़ खोसा फट पड़े। नवाज शरीफ और उनके सहूलतकारों की खूब चित्रोल कर दी। आइए पहले उनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। खोसा साहब, आपने मुझे पिछले प्रोग्राम में कहा कि नादिया साहिबा आप लिख लीजिए कि नवाज शरीफ नहीं आ रहे, लेकिन नवाज शरीफ आ भी गए, नवाज शरीफ छा भी गए, अब क्या करें सर? जी बिल्कुल आ गए और एनआरओ लेकर आए हैं, ये तयशुदा बात है। वो जिस तरीके से रॉयल ट्रीटमेंट लेके और जो उनको प्रोटोकॉल्स दिए गए हैं, एयरपोर्ट से लेकर एम्बेसडर उनको छोड़ने आया और फिर उसके बाद जिस तरह से अदालतों ने उनके लिए आंखें बिछा दी और जिस तरह से नैब वाले भी खुद उनके जो है सहूलतकार बन गए, और उसके बाद क्या कोई शक व शायबा शुबा रह गया है कि अब बाकी तो यही रह गया है कि बगैर इंतखाब के उनको वजीर आजम की मसनद पर बिठा दें और उसके बाद जो है जो भी उन्होंने नताइज देने हैं वो दे दें। बगैर इसके किस लिए अजियत और कर्ब में कौम को डालते हैं, धूल झोंकते हैं लोगों के और दुनिया की आंखों में क्यों धूल झोंकते हैं? तो फिर ये कर दें, ये भी बाकी तो यही कसर रह गई है ना कि एक फॉर्मल नोटिफिकेशन कर दें कि मोहतरम नवाज शरीफ साहब वजीर आजम पाकिस्तान मुंतखब हो गए, और जिन्होंने इंतखाब करना है वो तो पहले ही फैसला करके ले आए हैं। उसे प्रोटोकॉल जो शाही फरमान भी जारी कर दें, क्योंकि शाही उनको प्रोटोकॉल तो दिया गया है। अगर आपके मुल्क को सरजमीन बेआईन बना ही दिया है, हम एक कदम आगे जाते हैं और 10 कदम हम पीछे जाते हैं, तो फिर यही करना है, तो फिर क्या यार तकल्लुफ की जरूरत? बिल्कुल सही कह रहे हैं, बिल्कुल 100% अग्री करती हूँ मैं खोसा साहब आपकी इस बात से कि ना आपको टाइम वेस्ट करने की जरूरत है, ना पैसा जाया करने की जरूरत है, ना एनर्जी वेस्ट करने की जरूरत है, जो हालात है। लेकिन सर नून लीग की जो तारीख है ना, चाहे वो उनकी आनिया हो या उनकी जानिया हो, वो डीलों से भरी हुई है। ऐसे में क्या अवाम बेवकूफ है? अवाम को ये सब नजर नहीं आता? अवाम उनका अभी भी एतबार करने को तैयार है? मुशर्रफ दौर से देख लें, आप डील के तहत आते हैं, फिर डील के तहत चले जाते हैं, फिर आप आते हैं, फिर आप चले जाते हैं, और 4 साल आप नहीं आते हैं, फिर एक डील होती है, फिर आप आ जाते हैं। इसका असर आपको लगता है इनके वोटर्स पे पड़ेगा? नादिया, वोटर तो छोड़े, वोटर मैटर ही नहीं करता है। देखें, जमहूर को हमने दफन कर दिया है, रियासत को हमने जो है बिल्कुल फारिग कर दिया, खत्म कर दिया है। जिस मुल्क में जमहूर को यानी अवाम को आपने खत्म करके, इग्नोर करके, नजरअंदाज करके दफन कर दिया, आइन को आपने बेतौकीद करके रख दिया है, कानून की पासदारी अमलदारी है नहीं है, तो फिर ठीक है, फिर जो मुक्तदर हल्के हैं वही रियासत है, वही आइन है, वही कानून है, फिर वही फरमान चला दें और खत्म कर दें। फिर किस बात की है? देखिए, वोट शोट कोई नहीं है। आज अगर आप फेयर एंड फ्री इलेक्शन करवाते हैं तो मुझसे यानी क्या अब मैं कहूं, इनको जमानतें जब्त होंगी। लाहौर से एक सीट मुस्लिम लीग नून नहीं ले सकती है, जो अपना गढ़ समझती है। तो फिर ठीक है, अगर आपने यही एक अवाम को आप ये लोग पूछते हैं जी अगर इतना ही है तो फिर अवाम क्यों सड़कों पर नहीं निकल रही है, क्यों अवाम अपना जो है? अरे बाबा, अवाम क्या करे? अवाम को आपने ऐसे खौफ की फिजा में आपने उसको मुब्तला कर दिया है, और भूख और नंग और अफलास। वर्ल्ड बैंक की जरा फिगर्स देखें, 10 करोड़ आपका जो है गुर्बत की दहलीज में चला गया है इस दौर में। 10 करोड़ बंदा गुर्बत की दहलीज में। अब जिसको शाम की खाने के लिए जो जिसने तजस्सुस करना है, तो वो सही बात है, बिल्कुल सही बात है। लेकिन बिल्कुल आप दुरुस्त फरमा रहे हैं, और अगर कोई निकलता है तो फिर वही पकड़ धकड़ और लाठीचार्ज, ये सारी चीजें होती है। लेकिन सर कहाँ ये तारीख है कि डील्स के तहत आते हैं, डील्स के तहत चले जाते हैं? वहाँ दूसरी नवाज शरीफ साहब की, एक तो छोटे भाई की जो आप कह रहे हैं 30 साल से उनकी आंखों का तारा, लेकिन नवाज शरीफ साहब की एक और तारीख है कि उनकी बनती नहीं है, किसी भी सर्विंग आर्मी चीफ से उनकी नहीं बनती, हमेशा वो अपने सींग फंसा लेते हैं। लेकिन इस दफा वो बड़े मोहतात अंदाज नपी तुली उन्होंने तकरीर की और बड़े मोहतात नवाज शरीफ साहब नजर आए। आपको लगता है कि वो बदल गए होंगे, अब वो वाकई एहतसाब की बात नहीं करेंगे, कोई मज़ामती बयानिया नहीं होगा, सारा मफामती होगा? देखिए, एक जो है मेंढक और एक बिच्छू वो पानी में कहीं फंस गए, तो उसने कहा बिच्छू ने कि मेंढक को कि भाई तुम मुझे आप पार पहुंचा दो तो मैं तुम्हारे जो है बहुत खिदमत करूंगा। तो उसने कहा तेरा क्या एतबार है? जब वो दरमियान में पहुंचा तो उसने उसको डस दिया और उसने कहा अब हम दोनों मरेंगे। उसने कहा मैं क्या करूं, मैं खसलत से मजबूर हूं। देखें, बड़े भाई साहब जो है ये खसलत से मजबूर हैं, ये आते जरूर उनकी डील करके हैं, लेकिन कुछ अरसे बाद ही ये अपने रंग रूप में आ जाते हैं और फिर ये बादशाह सलामत बनने चाहते हैं। कि आपको लगता है ये एपिसोड रिपीट होगी, दोबारा ऐसे ही होगा?
دیکھیں ابھی آنے سے پہلے اگر آپ دیکھیں آنے سے پہلے انہوں نے کیسی جبلت دکھائی تھی، نہیں دفن ہونے دوں گا، مٹی پاؤ والا کام نہیں ہوگا، میں باجوے کو بھی نہیں چھوڑوں گا، میں جنرل فیض کو بھی نہیں چھوڑوں گا، میں چیف جسٹس فلاں کو بھی، ثاقب نثار کو بھی نہیں چھوڑوں گا، فلاں کو بھی نہیں چھوڑوں گا، فلاں کو بھی نہیں چھوڑوں گا۔ 24 گھنٹے میں چھوٹے بھائی صاحب کو واپس جانا پڑا لندن میں، 24 گھنٹے میں، اور پھر یو ٹرن لیا گیا اور کہا گیا ان کے سمدھی کے جانب سے کہا گیا کہ جی وہ تو پہلے ہی کہتے تھے کہ میں نے اللہ پہ چھوڑا ہے، اور پھر جو ہے وہ آپ نے دیکھا کہ واپس تشریف لائے تو انہوں نے جس طرح آپ نے فرمایا، اگرچہ کبوتر تو نیچے سے اڑائے گئے تھے اور اتنی دفعہ اڑائے گئے کہ وہ مذاق بن گیا، اور یہ ایسے ڈرامے جو ہے سیاست میں ہی ہو سکتے ہیں، اگر ایسے ڈرامے آپ اور ہم کریں تو ہمیں جوتیاں مارے لوگ، جوتیاں مارے لٹرلی۔ ذرا عمران خان صاحب پر اب جو کیسز ہیں، کیونکہ سائفر کا کل جو تفصیلی فیصلہ آیا ہے اس میں یہ ہے کہ اس کی جو سیکرٹ ایکٹ کی جو خلاف ورزی ہے اس میں کم از کم سزا جو ہے وہ 14 سال اور زیادہ سے زیادہ سزائے موت۔ کتنا خطرناک آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت عمران خان کے مستقبل کو؟ نادیہ، کاش کے چیف جسٹس صاحب یہ بھی اس میں لکھ دیتے کہ سائفر کے مندرجات کیا ہیں، کاش یہ لکھ دیتے۔ میں نے تو بار بار کہا میں نے کہا یہ بھٹو والی وہی مماثلت ہے جو ہینری کسنگر نے بھٹو کو کہا تھا کہ تم ایٹم بام بنانا بند کر دو ورنہ تمہیں عبرت کا نشان بنائیں گے، اور بھٹو نے اس سائفر کو جو ہے وہ راول پنڈی میں وہ راجہ بازار میں لہرا کے عوام کو کانفیڈنس اعتماد میں لیا تھا۔ وہ جان اس کی جانا تو وہ اللہ کے ہاتھ میں ہے، لیکن ضیاء الحق اور مولوی مشتاق کے ذریعے اسے لحد میں اتار دیا گیا۔ امریکہ برداشت نہیں کرتا کوئی اس کی جو ہے خلاف ورزی کرے، یہ بادشاہ سلامت کا ہمیشہ کالونیل رول کا یہی اصول ہوتا ہے۔ اور یہاں بھی مماثلت دیکھیں، ایک ڈونلڈ لو، یہ نہیں لکھا کہیں فیصلے میں، آپ پڑھ لیں ذرا، میں بار بار چیخا کہ اگر وزیر اعظم اعتماد میں عوام کو نہیں لے گا کہ پاکستان کو اس طرح کی دھمکی مل رہی ہے تو وہ پاکستان کا وفادار وزیر اعظم نہیں ہو سکتا جو عوام کو اعتماد میں نہ لے۔ شرم آنی چاہیے، میں کہتا ہوں۔ دیکھیں جہاں تک تعلق ہے یہ مندرجات ہیں کہ ڈونلڈ لو کہہ رہا ہے کہ عمران خان کو چلتا کرو عدم اعتماد کے ذریعے سے تو تمہیں امریکہ معاف کر دے گا، امریکہ معاف کر دے گا پاکستان کو۔ یعنی گستاخانہ پاکستان کا ہے کہ اگر وہ انہوں نے عمران خان کو وزیر اعظم بنایا ہے، جو ایبسلیوٹلی ناٹ کہتا ہے امریکہ کو بیسس دینے سے، تو یہ کیسے جرت ہو سکتی ہے کہ وزیر اعظم پاکستان کسی کو کہہ دے؟ یہاں تو سارے لمبے پڑ جاتے ہیں۔ ضیاء الحق آیا تو اس نے جو ہے طالبان کر کے رشیا کو کرش کیا، افغان وار اس نے پاکستان کے جہاد بنا دیا، اور اگر مشرف نے 9/11 کے بعد جو ہے آگے امریکہ کے آگے لیٹ کے سب کچھ دے دیا، پاکستان کی ہر چیز دے دی، اس میں کوئی ایک دن بھی اس کو اندر رکھنا پاکستان کے 25 کروڑ عوام کی غیرت اور حمیت سر، لیکن جو کیس ہے ناظرین، جس طرح امریکہ کی طرف سے دھمکی دی گئی کہ جو بھی ہمیں ایبسلیوٹلی نوٹ کہتا ہے اسے اقتدار سے اتار دو ورنہ تمہارے ساتھ اچھا نہیں ہوگا، تو پاکستان کے سارے ادارے امریکہ کے سامنے لیٹ گئے، بلکہ عمران خان کو نکر میں کیسے لگایا گیا یہ تو ہم سب نے اپنی آنکھوں سے خود ہی دیکھا ہے۔ لیکن عمران خان نے پھر بھی غیرت کا ثبوت دیتے ہوئے عوام کو سب کچھ بتایا کہ کس طرح عمران خان کے خلاف سازش کی گئی ہے۔ ہمارے ملک میں ہمارے اندر بھی کچھ ایسی کالی بھیڑیں ہیں جنہوں نے میرے خلاف سازش کی، کیونکہ میں طاقتور ملکوں کی آنکھوں میں چبھن کا باعث بنتا ہوں، لہٰذا ان لوگوں نے بک کر اور اپنی غیرت کو بیچ کر ایک جرت مند اور بہادر انسان کو جھوٹے کیس میں پھنسا کر جیل میں بند کر دیا، اور آج بھی جھوٹے مقدمے بنا کر انہیں جیل میں ہی بند رکھنا چاہتے ہیں۔ لہٰذا آج بھی ان کی پوری کوشش ہے کہ نعوذ باللہ عمران خان کو یا تو عمر قید کی سزا دی جائے یا پھر کسی نہ کسی طرح سے انہیں جیل میں ہی قتل کر دیا جائے یا مار دیا جائے۔ پوری دنیا میں ایسا بہت بار ہو چکا ہے کہ جو بھی لیڈر طاقتور ملکوں کی آنکھوں میں چبھن کا باعث بنتا ہے اسے عبرت کا نشان بنا دیا جاتا ہے، جیسے کہ پاکستان میں ذوالفقار علی بھٹو کو لوگوں کے سامنے عبرت کا نشان بناتے ہوئے اپنے ہی لوگوں کے ہاتھوں موت دلوائی گئی۔ ناظرین، ان کی پوری کوشش ہے کہ عمران خان کے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی کیا جائے۔ ہمارے ملک کے غلام اور ضمیر فروش لوگ جو طاقتور ملکوں کے آگے لیٹے ہوئے ہیں انہیں اقتدار پر مسلط کر دیا جائے۔ ناظرین، آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ کامنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔